बेटे ने गर्लफ्रेंड को तोहफा देने के लिए 13 करोड़ रुपए की गाड़ी मांगी। वालिद ने इनकार किया, झगड़ा हुआ, लेकिन बाप तो बाप होता है। बेटे को सरप्राइज तोहफा देने के लिए गाड़ी बुक करवा दी, मगर इससे पहले कि गाड़ी आती नाखलफ बेटे ने किराए के कातिलों से बाप को ही कत्ल करवा दिया और खुद ही मुद्दई बनकर इंसाफ मांगने लगा। इंसान अमीर हो ये तो हमने देखा है, अमीर वालिदैन के बेटे गलत राह पर चल पड़ते हैं, फिर नशा शराब और शबाब, बस इनकी यही जिंदगी होती है। इसको तरबियत का कसूर कहें या नसीब का लिखा। इमारत हर किसी से नहीं संभाली जाती, दौलत दुश्मन बन जाती है और बाज औकात औलाद तक नहीं बख्शती। ये सब सुनकर देखकर हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि हमारे अंदर ज़र्फ है। नौ दौलते ही कम ज़र्फ निकलते हैं। खानदानी लोग बर्दाश्त कर रहे हैं और हौसले का ज़र्फ रखते हैं। खुदा ऐसी औलाद किसी को ना दे। बेशक तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए फितना है। नाज़रीन, तफसीलात के मुताबिक इकरा मेडिकल कम्प्लेक्स के बानी खरबोंपति डॉक्टर शाहिद सदीक को उनके अपने ही बेटे ने चंद रोज पहले कत्ल कर दिया था। जब से इस वाक़े की तफसीलात का इल्म हुआ तब से दिल इंतहाई रंजीदा है और रातों की नींद उड़ चुकी कि क्या कोई औलाद इतनी भी सफाक हो सकती है कि वो अपने बाप तक को कत्ल कर दे। वो बाप जिसने उसको नाजो नखरों और लाड प्यार से पाला हो, दुनिया की हर दौलत उसके कदमों में निछावर की हो। करीबी जराये से पता चलता है कि मकतूल अपने कातिल बेटे, जिसकी उम्र सिर्फ 24 साल है, अब्दुल कयूम को 5 लाख रुपए माहाना खर्च देता था। बेटे ने बाद में मुतालबा किया कि मेरा जेब खर्च 10 लाख रुपए माहाना किया जाए। माँ और दादी की सिफारिश पर बाप ने बेटे की ये फरमाइश भी पूरी कर दी। अब बेटा 30 लाख माहाना तलब कर रहा था। बेटे की अभी शादी भी नहीं हुई थी। बाप ने सिर्फ इतना पूछ लिया कि आखिर तुम्हारे इतने खर्चे क्यों हैं। इससे पहले कि बाप बेटे की फरमाइश पर पढ़ने के लिए इसे बैरूने मुल्क भेजे, तालीम के लिए भी बेटा अपने चचाजाद के हिर्स में आ गया, जो कि मुश्तरका जायदाद में हिस्सेदार थे। उनकी ना किसी से लड़ाई थी, ना कोई लेन देन का मसला था। अपने काम से काम रखने वाले आदमी थे, अकेले आते थे, अकेले फिरते थे। उन्होंने प्रोटोकॉल गार्ड हर चीज छोड़ दी थी। वो कहते मैं शरीफ आदमी हूँ, मेरा काम नहीं है, मैं बस इंसाफ चाहिए। हमारे बाप ने किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा। इसने कहा कि जब उसके चचा के बच्चे तालीम के लिए बैरूने मुल्क जा सकते हैं तो मैं क्यों नहीं। माँ और दादी ने यहाँ पर भी पुरजोर सिफारिश की कि बेटे को तालीम के लिए बैरूने मुल्क भेज दो। वहाँ जाकर इसकी दोस्ती एशियाई कम्युनिटी के अमीर तरीन तबके के लोगों के साथ हुई। इस 24 साल लड़के ने वहाँ जाकर अपने आप का तासुर ये दिया कि जैसे वो किसी राजा महाराजा की औलाद है। बाप का पैसा खूब अयाशियों पर खर्च करने लगा, शराब नोशी शुरू की, फिर आइस के नशे पर लग गया। बाप जो कि पाकिस्तान से 10 लाख रुपए माहाना भेज रहा था, बेटे ने खर्च 30 लाख रुपए का मुतालबा कर दिया। इसी दौरान इसके गैंग के किसी बंदे ने सोशल मीडिया ऐप के जरिए इसकी मुलाकात पाकिस्तान में एक स्टेज अदाकारा से करवा दी। इसके इस अदाकारा से ताल्लुकात कायम हुए, जिसकी फरमाइश पूरी करने के लिए इसने बाप से माहाना 30 लाख रुपए का मुतालबा कर दिया। बाप ने बेटे से कहा कि तुम्हारी फीस तक मैं पाकिस्तान से भेजता हूँ, तो तुम्हारे खर्चे इतने ज्यादा बढ़ते क्यों जा रहे हैं? तुम पाकिस्तान वापस आ जाओ। बेटा पाकिस्तान आ गया। बाप ने इसे बहुत समझाया कि तुम जिस सोसाइटी में बैठते हो वो ठीक नहीं, लिहाजा इस सोसाइटी को छोड़ दो। लेकिन आइस का नशा इस्तेमाल करते हुए बेटे को ये बात समझ ना आई और इसी असना में इसकी महबूबा ने 13 करोड़ की लग्जरी गाड़ी का इससे मुतालबा कर दिया। तफाक बेटे ने अपनी महबूबा से वादा किया कि वो उसकी ख्वाहिश पूरी करेगा, फिर चाहे उसे अपने बाप की लाश से भी क्यों ना गुजरना पड़े। इससे पहले बेटा इस स्टेज अदाकारा से शादी का मुतालबा भी कर चुका था, लेकिन बाप ने लड़की के खानदान और किरदार को देखते हुए उसे अपनी बहू बनाने से इनकार कर दिया, जिसका इस लड़के को दिली तौर पर रंज हुआ। फिर इस 24 साल बेटे ने अपने बाप से जायदाद के हक का मुतालबा भी कर दिया। बाप ने इसे प्यार से समझाया और इसको बुरी सोहबत से बचाने के लिए इसके दोस्तों से भी मदद ली। इन्हीं दोस्तों में से इसका एक दोस्त शहरयार भी था। शहरयार ने इसे मशवरा दिया कि लड़की से शादी के लिए बाप को ही रास्ते से हटाया जाए। शहरयार ने इसकी मुलाकात किराए के कातिलों से करवा दी। 2 करोड़ में कत्ल का सौदा तय हुआ। इसने 50 लाख रुपए एडवांस दिए और बाकी की अदायगी का वादा कत्ल के बाद देने का हुआ। इसी असना में सफाक बेटा शूटर्स को बाप की नकलो हरकत की खबर देता रहा। मकतूल को 14 गोलियां लगी और जिस वक्त बाप कत्ल हुआ बेटा वहां पर मौजूद था। सीसीटीवी कैमरे में सारी तस्वीरें आ गईं। बेटे ने रोने धोने का वो ड्रामा लगाया कि बाप का जनाजा भी खुद पढ़ा, जबकि जनाजे के दौरान तकबीरात भी गलत पढ़ी। 13 गोलियां लगी हैं फिलहाल उनको, और पोस्टमार्टम होगा उसका इंशाल्लाह कल मगरिब की नमाज के बाद वेलेंशिया मेन मस्जिद में जनाजा होगा। किसी से लड़ाई नहीं, किसी से झगड़ा नहीं, किसी से कोई लेना देना नहीं। उन्होंने सिक्योरिटी रखना काफ़ी देर से छोड़ दिया, तो उन्होंने कहा था मुझे ये कल्चर ही नहीं पसंद, गार्ड्स और गन्स और ये चीज़ें। यहाँ पे बोझ आ गया कंधों पे सारा, अगर किसी में वो तो आना था, लेकिन मेरा बाप बहुत जल्दी चला गया, यतीम कर गया मैं।
یہ اپنی مشکوک حرکتوں کی وجہ سے پولیس کی نظروں میں آ چکا تھا۔ بہت جلد ہی پنجاب پولیس نے جدید بنیادوں پر تحقیق کر کے اس کو پکڑ لیا۔ قاتل بیٹے نے اس کو سیاسی قتل کا رنگ دینے کی بھی کوششیں کی۔ پولیس کو یہ تاثر دیا گیا کہ والد کو کچھ دنوں سے سیاست چھوڑنے کے لیے دھمکی آمیز کالیں موصول ہو رہی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ اس صفاق بےحس درندے بیٹے کا پردہ فاش کر چکا تھا، لہٰذا یہ جلد ہی پکڑا گیا۔ جبکہ دوسری طرف مقتول باپ ڈاکٹر شاہد صدیق نے جب بیٹے کو شادی سے منع کیا اور 30 لاکھ جیب خرچ بڑھانے سے بھی منع کر دیا، تو باپ نے بیٹے کی خوشی کے لیے چوری 13 کروڑ کی گاڑی بک کروا دی۔ بیوی سے کہا کہ بیٹے کو اس کی سالگرہ پر سرپرائز دیں گے، اور وہ گاڑی اسی جمعے کو آنی تھی جس جمعے کو اس نے اپنے باپ کو قتل کروا دیا۔ لیکن افسوس گاڑی کے ملنے سے پہلے ہی قاتل حوالات میں اور مقتول اللہ کے پاس چلا گیا۔ اقرا میڈیکل کمپلیکس کے جاننے والے انتہائی قریبی ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ سن 96 میں ڈاکٹر صاحب مشترکہ فیملی میں 4 مرلے کے مکان میں رہتے تھے اور آج یہ بے بہا جائیداد کے مالک ہیں۔ اسپتالوں سمیت یہ جائیداد پر جائیداد بناتے چلے گئے۔ ان کی میڈیکل کمپلیکس میں بیرون ملک جانے والے افراد کی میڈیکل رپورٹ تیار کی جاتی تھی۔ اسی میڈیکل رپورٹ میں جھوٹ کی بنیاد پر مریضوں کو ٹی بی، ہیپاٹائٹس وغیرہ کا مریض بتایا جاتا۔ مریض حیران پریشان ہو جاتے کہ مجھے تو یہ بیماری ہے ہی نہیں۔ اس رپورٹ کو پوزیٹیو بنانے کے لیے غریب مریضوں سے 2 لاکھ سے لے کر 20 لاکھ روپے تک رقم وصول کی جاتی تھی، یا پھر مریض سے کہا جاتا کہ آپ ہمارے اسپتال میں 5-6 ماہ تک علاج کروائیں، پھر آپ کی رپورٹ مثبت آئے گی۔ مریض مجبور مرتا کیا نہ کرتا۔ اس طرح ڈاکٹر صاحب جائیداد پر جائیدادیں بناتے چلے گئے۔ 1996 میں جو ڈاکٹر 4 مرلے کے گھر میں رہتا، اب وہ 10 کنال کی کوٹھی میں رہتا تھا۔ دھوکہ دہی سے اور مجبور لوگوں کی مجبوری کا فائدہ اٹھاتے اٹھاتے یہ اربوں پتی سے کھربوں پتی بنتا چلا گیا۔ نتیجہ کیا ہوا کہ جس اولاد کے لیے غریب انسانوں کا خون نچوڑ رہا تھا اور حرام ذرائع سے دولت اکٹھی کر رہا تھا، اس کی اسی نافرمان اولاد نے اپنے باپ کو قتل کر کے اس کے انجام تک پہنچا دیا۔ تو لہٰذا اس ویڈیو کے توسط سے آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ جو والدین اپنے بچوں کو حرام کھلا رہے ہیں وہ ڈریں کہ ان کی اولاد ان کے لیے دنیا میں ہی جہنم نہ بن جائے۔ ہماری آنکھوں کے سامنے حرام دولت جمع کرنے والوں کے مناظر سامنے آتے رہتے ہیں، لیکن ہم اس سے عبرت حاصل نہیں کرتے، تو پھر آخر میں اللہ اپنا ایسا ہی فیصلہ سنائے گا۔ دوستو، اسی طرح پاکستان کے سابق وزیراعظم شوکت عزیز، جس نے پاکستان کی معیشت کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا اور پھر پاکستان سے فرار ہو گیا، اس کا اکلوتا جوان بیٹا مر گیا۔ بیٹی نے اس کی جمع کی ہوئی تمام حرام جائیداد اپنے نام کر کے باپ کو بے یارو مددگار چھوڑ دیا۔ اب یہ الزمیر کا مریض ہے، منہ سے اس کی رال ٹپکتی ہے، بیپ اس کی گردن پر بندھی ہوتی ہے۔ یہ وہ وزیراعظم ہے جو لاکھوں کا سوٹ پہنتا تھا، لیکن حرام رزق کی وجہ سے آج اپنے انجام کو پہنچا ہوا ہے۔ اپنی اولاد کی تربیت حلال لقمے سے کریں، چاہے پیٹ پر پتھر ہی کیوں نہ باندھنے پڑ جائیں۔ رزق حلال کے بے شمار فائدے ہیں۔ سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ آپ کی اولاد آپ کی فرمانبردار نیک صالحہ ہوتی ہے۔ اپنی اولاد کو دنیاوی مال و دولت ہی نہ دیں، اس کو وقت دیں، اس کی تربیت کریں، اس کو قرآن پاک سے، دین سے اور اسوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روشناس کریں۔ اہل بیت اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی فکر و فاقہ سے بھرپور زندگیوں سے رشتہ مضبوط کریں اور دعا کریں اللہ پاک ایسی اولاد کسی کو بھی عطا نہ فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔